बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वक्फ़े के बाद हम दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हैं आज का ख़ुसूसी प्रोग्राम लेकर। तो इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में किबला साहब जो ख़ुसूसी अमाल हैं इस शब के वो इंशाअल्लाह फरमाएंगे। तो आपसे भी इल्तमास है कि आप भी बावुज़ू होकर हमारे साथ इन दुआओं में शामिल हों ताकि इस शब्द की जो बरक़ात हैं वो हम सही तरीके से हासिल कर सकें। तो मैं इल्तमास करता हूँ किबला साहब से कि वो ख़ुसूसी जो दुआएं हैं उनका आगाज़ फरमाएँ। जी बहुत शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, हमने आज की शब के जो आमाल हैं वो आपको बताए हैं। तो आज के आमाल में से गुस्ल करना, 2 रकात नमाज़ पढ़ना और एहया करना इस रात, और नमाज, तस्बीह और दुआए कुमैल पढ़ना। तो दुआए कुमैल में हम चंद जो हैं वो इक़्तिबास पढ़ेंगे और उसके बाद जो है दुआ इमाम ज़माना पढ़ी जाएगी और ज़ियारत इमाम ज़माना। और चूँकि वक्त हमारा सिर्फ़ 1 बजे तक है तो तफसील से अगर करेंगे तो नहीं हो सकेंगे, लेकिन हम जो आमाल हैं वो इंशाअल्लाह करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिरहमतिका अल्लती वसिअत कुल्ला शै व बिकुव्वतिका अल्लती कहरत बिहा कुल्लो शै व खज़ालहा कुल्लो शै व ज़ल्ललहा कुल्लो शै व बिजबरूतिका अल्लती गलबत बिहा कुल्ला शै व बिइज़्ज़तिका अल्लती ला यक़ूमु लहा शै व बिअज़मतिका अल्लती मलअत कुल्ला शै व बिसुल्तानिका अल्लज़ी अला कुल्ला शै व बिवजहिकल बाकी बाद फनाए कुल्ले शै व बिअस्माइका अल्लती मलअत अरकाना कुल्ले शै व बिइल्मिका अल्लज़ी अहात बिकुल्ले शै व बिनूर वजहिका अल्लज़ी अज़ालहु कुल्लो शै। सब मिलके पढ़ेंगे। या नूरो या कुद्दूस या नूरो या कुद्दूस या नूरो या कुद्दूस इलाही व मौलाया अंत हबली फी हाज़िहिल लैला व फी हाज़िहि सा। सुभान अल्लाह। ए परवरदिगार, रहीम करीम रब, मेरे अल्लाह, आज की रात नीमा शाबान की रात है मेरे अल्लाह, शब बारात है और इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की आमद की रात है मेरे अल्लाह। इस रात में तेरी बारगाह में हाजिर हूँ मेरे अल्लाह। करोड़ों इंसान तेरी बारगाह में हाजिर हैं और
دست نیاز تیری بارگاہ میں بلند کیے ہوئے ہیں میرے اللہ انت حبلی فی هذه اللیلہ وفی هذه ساعہ اے میرے اللہ آج کی رات اور اسی لمحے کل جرم اجرمتہ وکل ذنب اذنبتہ وکل کبیح اسررتہ اے میرے اللہ میرے وہ تمام گناہ معاف کر دے میرے وہ ہر جرم کو معاف کر دے جو میں نے کیے عملتہ کتمتہ او اعلنتہ میرے اللہ وہ چاہے میں نے اعلانیہ کیے ہوئے یا پوشیدہ طور پر کیے ہوں اخفیتہ او اظہرتہ وکل سیئۃ امرت باثباتها الکرام الکاتبین الذین وکلتہم بحفظ ما یکون منی وجعلتهم شہودا ما علی شہودا علی ما جوارحی وکنت انت الرقیب علی من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره اب سب مل کے پڑھیں گے یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب یا الہی و سیدی و مولایا و مالک رکی یا من بیدہی ناصیتی یا علیمن بزری و مسکنتی یا خبیرن بفکری و فاقتی سب مل کے پڑھیں یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب یا اسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سلمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من عليه شكوت احوالي سب مل کے پڑھیں یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب یا رب کوّ علی خدمتک جوارحی واشدد علی العزیمت جوانحی وحبلی الجد فی خشیته والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرها عليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين اے پروردگار تو کریم ہے تو رحیم ہے تو مہربان ہے میرے اللہ ہم گناہگار ہیں
परवरदिगार लेकिन तेरे रसूल की उम्मत में से मेरे अल्लाह नीमा शाबान है। परवरदिगार आज की रात तू अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान है, तू करीम है, तू रोज़ी रिज़्क में वसअत देता है, तू बीमारों को शफा देता है। तू मेरे अल्लाह हर उस शख्स की उम्मीदों का मरकज़ है जिसने तुझसे उम्मीदें बांध रखी हैं। मेरे अल्लाह मुझे ऐसा बना दे कि तेरे मुश्ताक बंदों में शामिल हो जाऊं। व अश्ताक इला कुर्बिका फिल मुश्ताकीन, ऐसे मुश्ताक बंदे जो तेरा कुर्ब हासिल करने के लिए तेरी तरफ दौड़ते हैं। व अदन व मिन कदनु वल मुखलिसीन व अखाफका मखाफतल मुकिनीन व अजतमिया फी जवारिका मअल मुमिनीन। अल्लाहुम्मा वमन आरादनी बिसूइन फअरिदहु वमन कादनी फकिदहु वजअलनी मिन अहसन अबीदिका नसीबन इंदक व अकरबहिम मंजिलतन मिन व अखस्सहिम ज़ुल्फतन लदैक फइन्नहु ला युनालु ज़ालिक इल्ला बिफज़लिका वजुदली बिजूदिका वअतिफ अलैहि बिमजदिका वहफ़ज़नी बिरहमतिका वजअल लिसानी बिज़िक्रिका। इसमें दुआ कमैल ये कि मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ुबान अक़दस से निकले हुए ये जुमले हैं। फरमाते हैं व क़ल्बी बिहुब्बिका मुतय्यमन, ए मेरे अल्लाह मेरे दिल को अपनी मोहब्बत का असीर कर दे, मेरे दिल में अपनी मोहब्बत को भर दे। व मुन्ना अलैया बिहुस्नि जाबतिक वाकिलनी असरती वगफिर ज़ल्लती फ़इन्नका क़ज़ैत अला इबादिका बिइबादतिक व अमरतहुम बिदुआइक व ज़मिनत लहुमुल इजाबा। ए मेरे परवरदिगार तूने हुक्म दिया है उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआओं को सुनता हूँ। मेरे अल्लाह हम तेरी बारगाह में हाजिर हो गए, हमने दुआ के लिए अपने हाथ बुलंद कर दिए। व ज़मीन तलहुल इजाबा, मेरे अल्लाह तूने ज़मानत दी है कि दुआओं को कबूल करूँगा। फ़इलैका या रब्बी नसबतु वजही, क्या मेरे अल्लाह मैंने अपने चेहरे को तेरी जानिब मोड़ दिया। व इलैका या रब्बी मददतु यदी, और परवरदिगार मैंने अपने हाथों को तेरी बारगाह में फैला दिया। फ़बिइज़्ज़तिका अस्तजिब लिदुआई, मेरे अल्लाह तुझे तेरी इज्जत का वास्ता मेरी दुआओं को कबूल कर। व बल्लिगनी मुनाया, मेरे अल्लाह मेरी आरज़ुओं तक मुझे पहुँचा दे। वला तख्त मिन फ़ज़लिका रजाई, मेरे अल्लाह तेरी ज़ात से जो हमने उम्मीदें बांध रखी हैं उनको मुनक़ते न फरमा। वक़्फ़िनी शर्रल जिन्न वल इंस मिन आदाई, मेरे अल्लाह जो भी हमारे दुश्मन हों, चाहे वो इंसानों में से हों चाहे जिन्नात में से हों, उनके शर से हमें महफूज फरमा। या सरीअल-इज़्ज़ा इग़फ़िर लिमन ला यमलिकु इल्ला दुआ, ए परवरदिगार जो अपने बंदों के थोड़े से अमल से खुश हो जाता है, ए बहुत जल्दी राज़ी हो जाने वाले परवरदिगार, इग़फ़िर लिमन ला यमलिकु इल्ला दुआ, मेरे अल्लाह बख्श दे उस अपने बंदे को कि जिसके पास दुआ के सिवा कुछ भी नहीं है। फ़इन्नका फ़अ्आलुल लिमा तशा, परवरदिगार तू जो चाहे कर सकता है। या मन इस्मुहु दवा, अज़ीज़ान गिरामी जो बीमार हैं, जिनके मरीज़ अस्पतालों में हैं, जिनको कई कई साल से बीमारी लगी हुई है, वो इंतज़ार में रहते हैं कि शब बारात की रात आए, नीमा शाबान आए, शब कदर आए, अपने परवरदिगार से जी भर के दुआ मांग लें। अज़ीज़ान गिरामी ये हमारे साथ पढ़ें, जो बीमार हैं अपनी बीमारियों को ज़हन में रखते हुए अपने मरीज़ों की बीमारियों को। या मन इस्मुहु दवा व ज़िक्रुहु शिफा, या मन इस्मुहु दवा व ज़िक्रुहु शिफा व ताअतुहु गिना, ए मेरे अल्लाह तेरे इसम ही दवा है, तेरे जिक्र में ही शिफा है। मेरे अल्लाह तेरी जो इताअत करता है
وہ دوسروں سے بے نیاز ہو جاتا ہے۔ ارحم من راس مالہ الرجاء وسلاحہ البکاء، میرے اللہ بخش دے اس کو جس کا سرمایہ امید تیری ذات سے امید ہے، اور جس کا اسلحہ اس کے چند آنسو ہیں۔ یا سابغ النعم یا دافع النقم، اے نعمتیں پوری کرنے والے پروردگار، اے سختیاں دور کرنے والے، اے دکھ درد کو دور کرنے والے، یا نور المستوحشین فی الظلم، یا لمن لا يعلم، صلی علی محمد وآل محمد وفعل بی ما انت حلو، وصلی اللہ علی رسولہ والائمۃ المیامین من آلہ وسلم تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ عزیزان گرامی جو اپنے گھروں میں یہ دعا سن رہے ہیں، اگرچہ ہم پوری جو دوسری دعائیں نہیں پڑھ سکتے، 1 بجے تک ہمارا پروگرام ہے، تو اس لیے ہم گزارش کریں گے کہ اگر کوئی اس دعا کو پڑھ رہا ہے تو سجدے میں جائے، اور سجدے میں جا کر 20 مرتبہ کہنا یا رب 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 یا رب، سات مرتبہ کہنا یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، 7 مرتبہ کہنا لا حول ولا قوت الا باللہ، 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 لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اب 10 مرتبہ کہنا ماشاء اللہ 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 ماشاء اللہ۔ اب 10 مرتبہ کہنا لا قوت الا باللہ، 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 لا قوت الا باللہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ ہم دعائے امام زمانہ پڑھتے ہیں۔ اللہم کل ولیک حجت بن الحسن صلوات علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفي كل ساعة
وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان اللہ. الہی قلبی محجوب و نفسی معیوب و عقلی مغلوب و ہوائی غالب سبحان و طاعتی قلیل و معصیتی کثیر و لسانی مکر بالذنوب فکیف حیلتی یا ستار العیوب و یا علام الغیوب و یا کاشف الکروب اغفر ذنوبی کلہا بحرمت محمد و آل محمد. سب مل کے پڑھیں یا غفارو یا غفارو یا غفار یا غفارو یا غفارو یا غفار برحمتک یا ارحم الراحمین. بسمک العظیم العظام العز الجل الاکرام یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنہار یا محول الحول والاحوال حول حالنا الى احسن الحال. پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے گناہوں سے درگزر فرما. پروردگار نیمہ شعبان ہے، تیری حجت خدا قیامت کا دن ہے. میرے اللہ اسی رات کا صدقہ پروردگار ہم سب پر نظر کرم فرما. پروردگار مسلمانوں کی حالت پر رحم فرما. ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کی ظہور میں تاجیل فرما. علماء اعلام مراج کرام کا سایہ ہمارے سروں پر مستدام فرما. پروردگار ہم سب کی روزی و رزق میں برکت عنایت فرما. باراللہ ہم سب کو عمر پر برکت اور نورانی عطا فرما. پروردگار قیامت کے دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی پاکال کی صدقہ اور ان پاکال کی شفاعت نصیب فرما. پروردگار ہمارے جو عزیز دنیا سے جا چکے ان سب کو جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما. پروردگار ہدایت ٹی وی کو ترقی عنایت فرما. جتنے بھی ناظرین حاضرین مومنین جتنے بھی اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں دامے دل میں سکھنے میرے اللہ ان سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما. پروردگار تو بڑا مہربان ہے، کریم ہے. آج کی رات ہماری بخشش فرما. ہم سے وہ سلوک فرما جو تیری شایان شان ہے. ہم سے وہ سلوک نہ کرنا جس کے ہم سزاوار ہیں. پروردگار جتنے بھی ہمارے عزیز اور خصوصاً ہم جو یہاں موجود ہیں ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما. میرے اللہ 2 دن پہلے ہمارے بانجے کی نذیر حسین اس کی وفات ہوئی. میرے اللہ اس کو جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین، ہدایت ٹی وی کی طرف سے ہم جناب قبلہ
مولانا سید فدا حسین بخاری صاحب کے بہت مشکور ہیں کہ وہ تشریف لائے اور اس پروگرام کو ہمارے ساتھ کیا، اور اس کے ساتھ جناب فرحت عباس شاہ صاحب کے بھی ہم بہت مشکور ہیں کہ وہ بھی اس وقت یہاں پہ تشریف لائے ہمارے اس پروگرام میں۔ تو انشاءاللہ اگلے منگل تک کیسر بخاری آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ خدا حافظ۔